हेलो गाइस। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो कुछ अनोखी कहानियाँ और अलग किस्म की कहानियाँ तो हर किसी को सुनना पसंद है। और आज मैं भी कुछ ऐसा ही वाक़या लेकर आया हूँ जो कि एक जंगली जानवर पर था। और एक ऐसा परिंदा जिसकी आँखें सुर्ख़ और जिसका बदन काले बालों से भरा हुआ था। इसकी सुर्ख़ आँखें देखकर मैंने दहशत के मारे भागना शुरू कर दिया। आयतल कुर्सी का विर्द मेरी ज़बान पर जारी था और आँखें आँसुओं से लबरेज़ थीं। दिसंबर का महीना चल रहा था, सर्दियाँ अपने जोबन पर थीं। दूर दूर तक हर चीज़ ने सफ़ेद चादर तान रखी थी। अभी भी बर्फ़ रुई की मानिंद गिर रही थी और वक्फ़ा वक्फ़ा से देवदार के दरख्तों की शाखें चहटने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। गहरी खामोशी रुख तक में सनसनी पैदा कर रही थी। मिट्टी का कशादा कमरे जिसके बच्चों बीचों बीच जलती लकड़ियाँ दहक रहा था और इसके इर्द गिर्द हम सब दादी को घेरे में लिए बैठे थे। दादी अम्मा नज़रें दहकती लकड़ियों पर जमाए माजी की सफ़ों की वर्क गर्दानी कर रही थीं। कुछ देर बाद काला खंकारते हुए गोया हवाएं ये इस वक्त का वाक़या है जब पानी की किल्लत के बाअस मैं और संबूर आपा सहरी के वक्त पानी भरने जाते थे। संबूर आपा मुझसे उम्र में काफ़ी बड़ी थीं। संबूर आपा कभी आज़ान से पहले और कभी आज़ान के फ़ौरन बाद पानी के बर्तन लिए आती और हमारे घर की दीवार पर बर्तन से ज़रबें लगाती। क्योंकि मेरा बिस्तर दीवार के पास होता था, इसलिए मैं फ़ौरन उठ जाती, अपने बर्तन उठाती और बाहर आ जाती। यानी कि ये एक कहानी है एक बुढ़िया की और उन बच्चों की दादी की जो उन्हें वो सुना रही थी कि जब पानी की किल्लत थी तब हम कैसे अपनी लाइफ में स्ट्रगल करना या सरवाइव करना कैसे करते थे। कुछ ऐसी ही कहानी। चलिए आगे बढ़ते हैं उसके साथ और सुनते हैं। और उसके बाद वो कहती हैं, हर तरफ गहरा अंधेरा छाया होता था और गेंडों के दिलकश आज़ाद दिल झुंझुनने झंझोड़ देती थीं। दिल में डहरान खौफ लिए हम सुबह सुबह कर कदम बढ़ाए जाते थे घर। तो क्योंकि इस ज़माने में इक्का दुक्का ही मौजूद होते थे और हमें पानी लाने के लिए तवील मसाफ़त तय करनी पड़ती थी। झाड़ियों में थोड़ी सी हलचल होती तो हमारा दिल उछल के हलक में आन पहुंचता। संबूर आपा काफ़ी मजबूत असासाब की मालिक थीं, जबकि मैं काफ़ी डरपोक वाक़या हुई थी। पानी लाना मेरी मजबूरी थी क्योंकि घर में एक बूढ़ी सास थी और 3 बच्चे, मेरी एक बेटी और 2 बेटे। शौहर तो रोज़ी रोटी कमाने के सिलसिले में बाहर निकलते महीनों बाद ही वापस लौटते थे। आगे आगे संबूर आपा होती थीं, जबकि पीछे पीछे मैं होती थी। और कभी कभार तो मुझे वाज़ह महसूस होता था कि मेरे पीछे कोई और भी चलता आ रहा है। अपने पीछे उठाए जाने वाले कदम की आवाज़ें बखूबी सुनती थीं, लेकिन मुझे संबूर आपा हमेशा नसीहत करती थीं कि कभी किसी चीज़ के पीछे ना जाना। तुम कुछ भी देख लो और पीछे मुड़कर नहीं देखना, चाहे तुम्हें कुछ भी सुनाई दे रहा हो। मैंने इनकी बात को दिल पर नक्श कर दिया। मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनकर ज़ोर से आंखें बंद कर लेती और दिल में आयतल कुर्सी का विर्द शुरू कर देती। लेकिन जब तवील सफ़र तय करने के बाद बैठने को जी चाहता तो यूं महसूस होता जैसे बिल्कुल साथ कोई बैठा है। गर्दन घुमाकर इधर उधर देखने पर सिवाय अंधेरे के कुछ दिखाई न देता। हमारा रोज़ का आना जाना था। एक रोज़ मुझे आवाज़ आई कि दीवार पर ज़रबे मारी जा रही हैं। मैं उठी, अपने बर्तन उठाए, लेकिन गहरा अंधेरा देखकर ठिठक गई। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे आधी रात का वक्त हो।
میں باہر گئی تو دیکھا سنبور آپا کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ میں نے یہ سمجھ کر قدم راستے پر ڈال دیے کہ وہ زیادہ دور نہیں ہوں گی اور ان تک پہنچ جاؤں گی۔ گھیڑوں کی آوازیں پل بھر کو میرے قدم سکت کر دیتی تھیں۔ میں نے بھاگنا شروع کر دیا لیکن میں ان تک نہیں پہنچ سکی۔ بگڑے نصیب کے ساتھ میں نے مسافت طے کی اور جائے واقعہ پہنچ کر میرے اندر تک سنسنی ڈور گئی۔ سنبور آپا وہاں موجود نہیں تھیں۔ میں تھوڑا اوپر کھڑی تھی اور نیچے دیکھا جہاں پانی کا کنواں تھا۔ ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی پانی کو کے ڈبکے اپنے اوپر بہا رہا ہو۔ میں نے نیچے جانا ضروری نہ سمجھا اور پانی کا ڈول الٹا کر کے اس پر بیٹھ گئی، لیکن تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد بھی پانی کی آوازیں بدستور آ رہی تھیں۔ مجھے عجیب و غریب خیالات آ رہے تھے اور پانی کی آوازیں سے عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اپنے پیچھے کسی کو محسوس کیا تو میرے جسم پر کپی طاری ہو گئی۔ میں نے لزلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کسی کا نام و نشان بھی نہ تھا۔ وہاں ایک دم سا سناٹا چھا گیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی، لیکن عین اسی جگہ پر گھنے درخت کی شاخیں پر کوئی عجیب سا پرندہ بیٹھا مجھ پر نظریں گاڑے ہوئے تھا۔ عجیب قسم کا پرندہ تھا، میں نے کبھی ایسا پرندہ نہیں دیکھا تھا۔ اس کا سارا بدن کالے بالوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی سرخ آنکھیں دیکھ کر میں نے دہشت کے مارے بھاگنا شروع کر دیا۔ آیت الکرسی کا درود میری زبان پر جاری تھا اور آنکھیں آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ میں نے ایک منٹ کے لیے بھی راستے پہ رکنا مناسب نہیں سمجھا اور اپنے گھر کے پاس پہنچ کر دروازے کی طرف ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اسی وقت سنبور آپا اپنے گھر کا دروازہ کھول کر باہر نکل آئیں۔ ان کے پاس ڈول بھی تھے اور میں دروازہ کا پٹ کھولنا چاہ رہی تھی لیکن اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور بے ہوش ہو گئی۔ آنکھ کھلی تو دیکھا ادھر گرد سب جمع تھے۔ سنبور آپا کے گھر کے سب افراد بھی بیٹھے تھے۔ میں نے پانی کے لیے آواز دی تو سب لپک آئے۔ تھوڑی طبیعت بحال ہونے پر معلوم ہوا کہ آج چوتھا روزہ تھا اور میں مسلسل بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ میں نے اس روز کا واقعہ سب کے گوش گزر کیا تو سنبور آپا ماتھا پیٹ کر رہ گئیں اور بولیں، جیسا تم کہہ رہی ہو یہ درست ہے تو ہم اس کو معجزہ ہی سمجھیں گے کہ تم زندہ سلامت لوٹ آئی ہو۔ میں نے رب کا شکر ادا کیا۔ آج بھی بدن پر سنسنی طاری ہو جاتی ہے جب کبھی اس پانی کی آوازیں اور اس عجیب و غریب پرندے کے بالوں کا بھرا جسم میری آنکھوں کے سامنے آ جائے۔ امید ہے آپ سب کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ واقعہ اور کہانیاں سننے کے لیے مزید ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والی ہر ایک ایسی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔